नजरीन ड्रामा सीरियल अपशमीम में शमीम को बहुत गुस्सा आ रहा था। ये अब्दुल बारी तो पूरा गुलाम है। जब से कशिफ ने आयरा को जन्म दिया है उसे कोई दूसरा नजर ही नहीं आता। ऊपर से कशिफ ने यूनिवर्सिटी जाना शुरू कर दिया है। अगर कशिफ डॉक्टर बन गई तो मेरी अहमियत इस घर में 2 टके की हो जाएगी। आज तो लोग मुझे डॉक्टर बाजी के नाम से पुकारते हैं। कशिफ के डॉक्टर बनने के बाद मोहल्ले वाले भी मुझे डॉक्टर बाजी नहीं बुलाएंगे, शमीम के नाम से पुकारेंगे। अब मुझे पक्का बंदोबस्त करना पड़ेगा। शमीम की नजरें आयरा की तरफ जाती हैं। अगर आयरा को कुछ हो जाए तो इसका इल्जाम कशिफ पर आएगा और फिर अब्दुल बारी कशिफ को न सिर्फ इस घर से बल्कि अपनी जिंदगी से भी निकाल देगा। शमीम आयरा के दूध में नींद की मेडिसिन मिला देती है। आयरा जैसे ही सोती है दोबारा नहीं उठती। कशिफ बार बार आयरा को देखती है मगर आयरा को होश नहीं आ रहा था। उसकी नब्ज भी आहिस्ता हो रही थी। कशिफ रोती हुई आती है। सादिक पूछता है, कशिफ क्या हुआ? कशिफ सादिक को बताती है, सादिक भाई पता नहीं आयरा को क्या हो गया है, बिल्कुल ठीक सोई थी, मुझे इसे हॉस्पिटल लेकर जाना है। सादिक कहता है, अच्छा मैं चलता हूं तुम्हारे साथ, तुम परेशान मत हो, कुछ नहीं होगा आयरा को। कशिफ और सादिक आयरा को लेकर हॉस्पिटल चले जाते हैं। शमीम अंदर ही अंदर खुश हो रही थी। अब पता लगेगा कशिफ तुम्हें कि शमीम किस बला का नाम है। मैंने अपना आखिरी पत्ता खेल दिया है। नसीम शमीम के पास आती है, बाजी पता नहीं आयरा को क्या हो गया है, बचेगी भी या नहीं, अल्लाह खैर करे। शमीम नसीम को कहती है, तुम क्यों परेशान हो रही हो, जिसकी बच्ची है उसे तो उसकी सेहत का बिल्कुल भी ख्याल नहीं। नसीम कहती है, बाजी आप कैसी बात कर रही हैं, क्या हो गया है आपको? आयरा हमारी भतीजी है, हमारा खून है, अगर हम आयरा के लिए परेशान नहीं होंगे तो कौन होगा? शमीम कहती है, मेरी परेशान होती है जूती, मेरी तरफ से कल की मरती आज मर जाए। नसीम कानों को हाथ लगाती है, बाजी आपका तो लगता है कि दिमाग हिल गया है। कशिफ से दुश्मनी है तो कशिफ से निकालें, इसमें मासूम बच्ची का क्या कसूर है? नसीम को एकदम ख्याल आता है, वैसे आपने तो कुछ गलत नहीं किया, मेरा ख्याल है आयरा के सोने से पहले आप उसके पास थी। जहां तक मुझे याद है आपने ही आयरा को फीडर बनाकर दिया था, कहीं आपने तो उसमें कुछ गलत नहीं मिला दिया? शमीम कहती है, नसीम जुबान संभाल कर बात करो, मैं क्यों बच्ची के दूध में कुछ मिलाऊंगी? नसीम चली जाती है। नसीम को बार बार ख्याल आ रहा था, हो ना हो ये शमीम बाजी की कारस्तानी है, मुझे सुराग लगाना पड़ेगा। नसीम किचन में जाती है, हर तरफ देखती है तो उसे कुछ मेडिसिन मिलती हैं। इधर कशिफ रोए जा रही थी। अब्दुल बारी को कॉल करती है, अब्दुल बारी को आयरा के बारे में बताती है। अब्दुल बारी भी हॉस्पिटल पहुंच जाता है। कशिफ रोती हुई अब्दुल बारी के पास जाती है, अब्दुल बारी पता नहीं हमारी बच्ची को क्या हो गया है। अब्दुल बारी कहता है, डॉक्टर क्या कहते हैं? कशिफ रोते हुए बताती है, अभी कुछ नहीं बता रहे, इतने में डॉक्टर आता है, बच्ची खतरे से बाहर है, हमारा ख्याल है कि बच्ची की खुराक में स्लीपिंग पिल्स मिलाई गई हैं, मेडिसिन ज्यादा मिकदार में थी। कशिफ और अब्दुल बारी एक दूसरे की तरफ देख रहे थे। नसीम को लग रहा था अब तो मेरा शक यकीन में बदल गया है, आयरा को शमीम बाजी ने ही जान से मारने की कोशिश की है। कशिफ के माँ बाप भी हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं, कशिफ को तसल्ली देते हैं। जैसे ही नसीम घर आती है शमीम को बताती है, खुदा का शुक्र है आयरा की जान बच गई, वरना मारने वाले ने तो कोई कसर नहीं छोड़ी थी। डॉक्टर बता रहे थे कि आयरा को नींद की दवाई उसके दूध में मिलाकर दी गई है। बेचारी कशिफ बिलक बिलक कर रो रही थी, मुझे उस पर तरस आ रहा था। शमीम कहती है, ये सब कशिफ की वजह से हुआ है, उसे बच्ची का तो बिल्कुल भी ख्याल नहीं है, उसने तो सिर्फ अपने ख्वाब पूरे करने हैं। जैसे ही कशिफ हॉस्पिटल से आयरा को लेकर आती है शमीम कहती है, अब्दुल बारी तुम्हें अब कुछ अकल आई कि नहीं? मैंने तुम्हें हमेशा कहा था कि अपनी बीवी को कहो यूनिवर्सिटी को छोड़ दे, अपने घर पर तवज्जो दे, लापरवाही की भी हद होती है, अगर इस मासूम को कुछ हो जाता तो कौन जिम्मेदार होता? बस मैंने फैसला किया है, कल से कशिफ यूनिवर्सिटी नहीं जाएगी, बच्चों से बढ़कर कोई चीज नहीं होती। अब्दुल बारी खामोशी से चला जाता है। कशिफ कहती है, अब्दुल बारी मैंने भी फैसला किया है, कल से मैं यूनिवर्सिटी नहीं जाऊंगी। अब्दुल बारी कहता है, नहीं कशिफ तुम्हारा इसमें कोई कसूर नहीं है, तुम यूनिवर्सिटी जरूर जाओगी, तुम डॉक्टर बनोगी, अपना ख्वाब पूरा करोगी, मगर सोचना है कि आयरा के दूध में स्लीपिंग पिल्स किसने मिलाई हैं, मुझे पहले इसका पता लगाना होगा। कशिफ शमीम के पास आती है, क्या चाहती हैं आप? आपकी दुश्मनी मुझसे है ना, तो मुझसे निकालें,
اس میں اس معصوم بچی کا کیا قصور ہے؟ وہ تو آپ کا اپنا خون ہے۔ شمیم کہتی ہے تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے، میں آئرہ کے دودھ میں سلیپنگ پلز کیوں ملاؤں گی؟ کشف کہتی ہے میں نے کب کہا کہ آپ نے اس کے دودھ میں سلیپنگ پلز ملائی ہیں؟ لیکن میں جانتی ہوں کہ آئرہ کو آپ نے ہی نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے، مگر ایک بات یاد رکھیں، میں نے اپنے ساتھ آپ کی ہر زیادتی کو برداشت کیا ہے، لیکن اس بار تو آپ نے حد ہی کر دی ہے۔ ایک معصوم کی جان لینے کی کوشش کی ہے آپ نے، میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ شمیم کو غصہ آتا ہے تو پھر ٹھیک ہے، اب آمنے سامنے کی جنگ ہے۔ ہاں، میں نے تمہاری بیٹی کو مارنے کی کوشش کی ہے، اس کے دودھ میں نے ہی پلز شامل کی تھی۔ تم بھی میری دشمن، تمہاری بیٹی بھی میری دشمن، میں تم دونوں کو اس گھر میں نہیں دیکھ سکتی۔ عبد الباری سب سن لیتا ہے، شمیم کو کہتا ہے بس کریں باجی، آپ کسی کی نہیں ہیں، میری سب سے بڑی دشمن آپ ہیں، آپ نے ہی میری بیٹی کو جان سے مارنے کی کوشش کی ہے۔ کشف ہمیشہ مجھے آپ کی حرکتوں کے بارے میں بتاتی رہی، مگر میں نے کبھی یقین نہیں کیا۔ آپ کو اپنی بڑی بہن سمجھا، ماں کا درجہ دیا، عزت دی، کبھی آپ کے سامنے زبان نہیں کھولی۔ اس کا صلہ آپ نے یہ دیا، بہت ہو گیا۔ اس بار اس گھر سے ہم نہیں بلکہ آپ جائیں گے، ہمارا آپ سے کوئی تعلق واسطہ نہیں، اور نہ آج سے آپ میری بہن ہیں۔ شمیم کی آنکھیں کھل جاتی ہیں۔ عبد الباری تم غلط سمجھ رہے ہو۔ عبد الباری کہتا ہے بس باجی، ابھی تو ٹھیک سمجھا ہوں، آپ کی خصلت ہی یہی ہے کہ آپ کو اپنے علاوہ کوئی دوسرا اچھا ہی نہیں لگتا، میری نظروں کے سامنے سے دور ہو جائے۔ ادھر نسیم بھی صادق کو کہتی ہے پلیز صادق، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں وعدہ کرتی ہوں جو تم کہو گے میں وہی کروں گی، جہاں کہو گے وہاں رہوں گی۔ نسیم صادق کے ساتھ چلی جاتی ہے۔ رضا بھی سدھر چکا تھا، بار بار اسے سائرہ کی یاد آ رہی تھی۔ رضا کی ماں کہتی بیٹا اب سائرہ کو یاد کرنے کا کیا فائدہ، ہم سے غلطی نہیں بلکہ گناہ ہوا ہے، تمہاری زندگی برباد کرنے میں نے بھی برابر کا کردار ادا کیا ہے۔ رضا کہتا ہے میں سائرہ سے معافی مانگنا چاہتا ہوں امی، اس کا گناہ گار ہوں۔ سائرہ نے شادی نہ کرنے کا فیصلہ کیا، اس نے اپنے کوکنگ کے کام کو ہی آگے بڑھانے کا فیصلہ کیا تھا۔ شمیم کی حالت بہت بری تھی، اس کی دماغی حالت بھی خراب ہو چکی تھی، اس کی چیخیں ابھر رہی تھی۔ کشف عبد الباری کو کہتی ہے عبد الباری شمیم باجی کو معاف کر دیں، ان کی حالت بہت خراب ہے، اپنے ہی اپنوں کی غلطیوں کو معاف کرتے ہیں۔ کشف شمیم کے پاس جاتی ہے، آپ نے جو کیا وہ سب میں نے اللہ کے سامنے رکھ دیا ہے، آپ گھر کی بڑی ہیں، میں نے آپ کو عبد الباری کی بڑی بہن ہونے کے ناطے معاف کر دیا ہے۔ شمیم کہتی ہے سچ میں کشف تم نے مجھے معاف کر دیا؟ عبد الباری کہتا ہے باجی رشتے بہت قیمتی ہوتے ہیں، میرے دل میں آپ کے لیے کوئی رنجش نہیں ہے۔ شمیم کشف سے معافی مانگتی ہے۔ ڈرامہ آپا شمیم میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔